अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान की सियासत में एक तरफ अगर जहांगीर तरीन साहब का जो केस है वो तो है, लेकिन हल्का NA 249 यानी 249 कराची में जो हल्का जिसमें ज़िमनी इंतखाब हुआ और उसके बाद के जो सियासी जमातों के पूरे तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए और उसके बाद फिर इसको इलेक्शन कमीशन को रिज़ल्ट देने से रोका गया, दोबारा गिनती की दरख्वास्त जो है वो दी गई। इसके बाद से आपने देखा कि हुकूमत की जानिब से खुसूसन वज़ीर आज़म ने बाबर अवान साहब से एक टेलीफोनिक राब्ता गुज़िश्ता रोज़ किया था, जिसमें इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से उन्होंने कहा कि इस पूरे अमल को तेज़ किया जाए और मशावरत के अमल को वसी किया जाए, यानी तमाम तर सियासी जमातों से इस पर जो है अब वो मशावरत का अमल होना चाहिए। इसके बाद हमने देखा कि आज के दिन एक बड़ी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बाबर अवान साहब ने फवाद चौधरी साहब के हमरा, जिसमें उन्होंने चीदा कुछ बातें तो बताई हैं कि सियासी जमातों से राब्ता करके, और हुकूमत चाहती ये है कि एक तो ये कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए, जिसमें फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि जो वोटिंग मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उसका इस्तेमाल किया जाएगा। इसका इंदिया कल भी हुआ था, जिस पे शहबाज शरीफ साहब ने इसको रद्द किया था। फरदुल्ला बाबर साहब ने भी कहा कि ये जो है इट्स अ फेल्ड एक्चुअली एक्सरसाइज और ये नहीं होना चाहिए। बहरहाल आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें हुकूमत ने बताया कि वो 49 किस्म की जो सेक्शंस हैं वो 2017 इलेक्शन एक्ट के अंदर हुकूमती पैकेज का बाकायदा एक अनाउंसमेंट हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 49 सेक्शन जो है मुतारिफ कराए जाएंगे, तब्दील जो कि तब्दील हो रहे हैं, हज़फ हो रहे हैं या फिर ऐड किए जा रहे हैं। इसी तरह उन्होंने कहा कि आईनी तरमीम भी लानी होगी। उन्होंने ओपन बैलेट का भी जिक्र किया सेनेट इंतखाबात के हवाले से कि हुकूमत चाहती है कि ओपन बैलेट से हों। दूसरा, समंदर पार पाकिस्तानी अगर इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहें तो उसके हवाले से भी वो एक आईनी तरमीम लेकर आना चाहते हैं या कानून साजी करना चाहते हैं। बहरहाल ये वो बातें हैं जो कि हुकूमत चाहती है इलेक्शन रिफॉर्म्स के नाम पर। अब क्या अपोजिशन जमातें इलेक्शन रिफॉर्म्स होने नहीं दे रही, या इस पूरे पैकेज के अंदर बहुत सारी ऐसी शिकें भी हैं जिनको नहीं होना चाहिए? अपने मोहतरम मेहमानों का मैं तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिलडैट अहमद बिलाल महबूब साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मोहम्मद सलमान खान साहब हमारे साथ हैं, कराची के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्रेसिडेंट हैं। लाहौर स्टूडियो से उन्होंने हमें ज्वाइन किया, आपका बेहद शुक्रिया सलमान। और कराची से ही हमें ज्वाइन किया है तैमूर तालपुर साहब ने, IT के मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि हल्का NA 249 जहाँ से एक मरतबा फिर इस पूरे एक्सरसाइज के हवाले से जो है आई वुड से एक आगाज़ हो गया है कि जी मशावरत होनी चाहिए और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होने चाहिए, उस पर ज़रा सा पहले ब्रीफली अपने पहले प्रोग्राम के हिस्से में जिक्र करती चलें। अहमद बिलाल महबूब साहब, क्योंकि हमने देखा कि सियासी जमातों ने आउटराइटली एक दूसरे की तरफ धांधली का इल्ज़ाम भी लगाया, लेकिन क्या आप समझते हैं कि यहाँ इस पूरे के फाफैन की भी जो रिपोर्ट आई उसमें भी यही था जो इनिशियल बात बारी साहब कर रहे थे कि कई पोलिंग स्टेशन ऐसे थे जहाँ फॉर्म 45 जो है वो नहीं दिया गया था, और जो ताख़ीर से रिज़ल्ट आया उसने जो है वो यकीनन इलेक्शन की शफाफियत पर नहीं तो अलबत्ता सवालात ज़रूर उठाए हैं। आप क्या कहेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन का रोल जो है वो आपको यहाँ पर सही अदा होते नज़र नहीं आया? देखिए, इसमें ये बुनियादी तौर पे आपको मालूम है कि कवानीन के मुताबिक रात 2 बजे तक प्रोविजनल रिजल्ट्स को अनाउंस करना होता है, ये हमारे कानून में लिखा हुआ है। राइट। और अगर आप ये नहीं करते हैं तो फिर उसकी कोई एक्सप्लेनेशन आनी चाहिए। मिसाल के तौर से कोई तूफ़ान आ गया, कोई बारिश हो गई, कोई धुंध आ गई, पैदा हो गए, धुंध आ गई। लेकिन ये तो ऐसा हल्का था जो कराची शहर के अंदर था, कोई बहुत बड़े लंबे डिस्टेंसेस भी इन्वॉल्व नहीं थे, तो इन लोगों को वक्त पे पहुंच के, और फिर इतनी बड़ी तादाद भी वोटों की नहीं थी, तो ये तो एक सवाल बहुत जेन्युइन है कि इतनी देर क्यों लगी। राइट। और इलेक्शन कमीशन ने जिसने डस्का के इलेक्शन के मौके पे उसी रात को 2-3 प्रेस रिलीजेस जारी कर दी थी। मुझे हैरानी है कि इस मामले में उनको एक्सप्लेन करना चाहिए था कि क्यों ताख़ीर हुई, लेकिन उनकी तरफ से कोई इस किस्म का प्रेस रिलीज़ नहीं आया और अभी तक नहीं आया सही कि ये देर होने की क्या वजह थी। तो उसकी वजह से शकूक व शुबहात पैदा हुए हैं, और ये भी इतला है कि कुछ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब थे, वो देर से आए, वो कहाँ थे और क्यों इतनी देर से आए, इस बारे में भी एक्सप्लेनेशन ड्यू है। तो चूंकि एक्सप्लेनेशंस नहीं हैं, इसलिए इस बारे में
خدشات پیدا ہو رہے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ ریٹرننگ آفیسر صاحب کو یہ اختیار ہے کہ اگر فرق ہارنے والے اور جیتنے والے کے درمیان، یعنی جیتنے والے اور ان کے بعد جو نمبر 2 ہیں ان کے درمیان اگر ٹوٹل ووٹ کاسٹ کا 5% سے کم ہو، 5% اور اس سے کم ہو، تو پھر اس کی ری کاؤنٹنگ کی اگر درخواست کی جائے تو اسے حق ہے کہ وہ ری کاؤنٹنگ کی جائے. صحیح. تو ریٹرننگ آفیسر نے مجھے نہیں معلوم کہ کیوں اسے ٹرن ڈاؤن کر دیا، اور پھر اسی بات کو الیکشن کمیشن کو ایکشن لینا پڑا. یہ بھی ایک تشویش کی بات ہے. تو ان چیزوں کی وجہ سے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں کہ ان الیکشنوں میں کیا ایسی بات تھی کہ یہ خاموشی بھی ہے اور ریٹرننگ آفیسر صاحب کا رویہ بھی کچھ ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ انہوں نے ضابطے کے مطابق کام نہیں کیا. صحیح. سلمان صاحب، آپ کی جماعت پیپلز پارٹی کو بڑا مورد الزام ٹھہرا رہی ہے اور بڑے ایکسچینج آف ورڈز ہوئے. کل سعید غنی صاحب بھی بہت کچھ جواب دے رہے تھے آپ کی باتوں کا، ظاہر ہے نون لیگ کی باتوں کا. یہ دوسری مرتبہ ہے کہ اس حلقے سے نون لیگ جو ہے وہ نہیں جیت پائی ہے. 2018 میں بھی نہیں جیتے آپ لوگ اور ابھی ضمنی انتخاب میں بھی نہیں جیتے. موسٹ پرابلی آپ کے لیے جیت وہاں نہیں ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ نون لیگ اگر ہار جائے تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ سوال اٹھانا شروع کر دیا جاتا ہے کہ جی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے یا کسی جماعت نے جو ہے وہ استعمال کیا ہے اپنے لیے الیکشن؟ دیکھیے نادیہ، سب سے پہلے تو الیکشن پہ بعد میں آتے ہیں. آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جن تینوں جو کینڈیڈیٹس ہیں، مدوخیل صاحب جو پیپلز پارٹی سے تھے، آپ ان کی کیمپین بھی دیکھ لیں، آپ مفتاح اسماعیل صاحب کی بھی دیکھ لیں، آپ ایک ریویو کر لیں پچھلے 4 ہفتے سے 6 ہفتے میں قادر خان مندوخیل صاحب نے کتنی کارنر میٹنگز کی ہیں، اس میں کتنے لوگ آئے ہیں، اور مفتاح صاحب نے کتنی کی ہیں، اس میں کتنے لوگ آئے ہیں. یہ جو پولز آ رہے تھے، ان سب کی جو ان کے لوگ گراؤنڈ پہ موجود تھے، اور اسی طرح سے پولز بھی اس چیز کو ریفلیکٹ کر رہے تھے. تو جب پیپلز پارٹی حلقے میں آئی نہیں ہے لوگوں کے پاس، اس نے کیمپین ہی پراپر طریقے سے رن نہیں کی ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا کوئی وحی نازل ہوئی ووٹرز کے ذہنوں میں کہ ایک دم سے جی رات کو کہ بغیر ووٹر ان کا کینڈیڈیٹ تک علاقوں میں نہیں آیا، اس کے بعد بھی انہوں نے جا کے اپنا ووٹ جہاں دینا چاہیے تھا وہاں نہیں دیا، کہیں اور دے دیا؟ تو یہ نہ سمجھ میں آنے والی چیز ہے. اور اسی لیے پولز میں جتنے بھی فورکاسٹ آ رہے تھے وہ اس کے برعکس تھے، اور ایک دم سے آپ نے دیکھا یہ چیز وہ دیکھیں جو سرویز جنہوں نے کیے ہیں وہ ساری آرگنائزیشنز یہ کہتی ہیں کہ یہ 10 دن پہلے کے ہیں. ہو سکتا ہے اس کے بعد ووٹرز نے اپنا موڈ بدل دیا ہو. چلیں 10 دن میں کچھ تو ایسا پیپلز پارٹی نے دکھایا ہوگا ان کو، یا کیا ہوگا نا جو ان کا موڈ بدلا. تو کچھ دکھا دیں ہمیں، کچھ ایسے جلسے دکھا دیں قادر خان صاحب کے جس میں کوئی ہزاروں کی یا تعداد میں لوگ نکل آئے ہوں کہ جناب ہم آپ کو ووٹ دیں گے. وہ تو آئے نہیں ہیں کیمپین کرنے کے لیے. آپ مجھے بتائیں کوئی UC 36 میں کوئی قادر صاحب کا دکھائیں، مجھے جلسہ دکھائیں. میں تو لوکل ہوں نا جی، میں تو ادھر سے الیکشن لڑتا ہوں. میں تو پوری کیمپین میں ہم تو ایک وارڈ کو جانتا ہوں. مجھے بتائیں قادر صاحب کی ایکسیپٹیبلٹی کس ایریا میں ہے؟ بات یہ ہے اس علاقے میں ہم سب جانتے ہیں پیپلز پارٹی کی ایکسیپٹیبلٹی ہے NA 248 کے وہ علاقے جو دیہی علاقے ہیں، شہروں کے جو علاقے جس کو ہم شہر کہتے ہیں، مطلب بلدیہ کا جو علاقہ ہے، اس میں پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک کبھی نہیں رہا اور نہ آج بھی نہیں ہے. اب آپ آ جاتے ہیں الیکشن والے دن یا الیکشن والی شام کو. کیا ہوا؟ آئی واز ود مفتاح اسماعیل اور ہم لوگ RO کے دفتر کے اوپر تھے. میری ان گناہگار کانوں نے خود ARO صاحب کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ پولنگ نمبر 160 اور 61 کے دونوں جو پریزائڈنگ افسر ہیں ان کے موبائل فونز بند ہیں. ہم بھی پریشان ہیں، پتہ نہیں کہاں چلے گئے. ٹھیک 1.5 گھنٹے کے بعد ان کے رزلٹ آ جاتے ہیں، اور وہ جو ہمیں سعید غنی صاحب سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ایکچولی جو فارم 45 تھے وہ دینے کے بجائے ایجنٹس کو دیوار پہ لگا دیے تھے. تو سوال میرا یہ ہے کہ وہ کہاں موجود تھے؟ اس کا ایک پراپر تفتیش ہونی چاہیے کہ ان کو کون لے گیا تھا، کس کے کہنے پہ انہوں نے موبائل فون بند کیے، کہاں کتنی دیر رہے. اور دیکھیے نا، 2 پولنگز کے رزلٹ اگر رگ ہو جائیں تو بس بڑے آرام سے ریزلٹس آگے پیچھے ہو جاتی ہے. کوئی ہزاروں کی لیڈ تو ہے نہیں، یہ تو کچھ 100 ووٹوں کی لیڈ ہے جس میں 2 پولنگز کافی ہیں ریزلٹس کو آگے پیچھے ایک تو ری کاؤنٹنگ کے لیے آپ لوگوں نے کہا ہے یقیناً. تو اب نیکسٹ کیا PMLN سمجھتی ہے یا کیا سوچ رہی ہے کرنے؟ دیکھیں، ہم نے صرف ریکاؤنٹنگ کے لیے نادیہ نہیں کہا ہے، ہم نے فورنسک کے لیے بھی کہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو پرچی جو کٹی ہے اس میں جو تھم امپریشن بھی ہے، کیا وہ اس کا ہے یا نہیں ہے. ہم فورنسک بھی کہہ رہے ہیں
اور ہم چاہتے ہیں کہ اس علاقے کا جو ہم نے پولنگز بھی دی ہیں، ایک پوری لسٹ دی ہے پولنگز کی، اس کا فورنسک کرا لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کلیئر بات ہے. سو بڑا کیا کہتے ہیں ایڈمنٹ ہے اور بڑا بہت شور ہے نون لیگ کہ وہ اس حلقے سے جیتی ہے. تیمور تالپور صاحب ٹھیک ہے آپ لوگوں کی جیت ہو گئی، انہوں نے بتا بھی دیا کہ پیپلز پارٹی نے تو وہاں پہ مندوخیل صاحب نے اتنی کیمپیننگ بھی نہیں کی، لیکن کیا آپ لوگوں کے لیے بھی یہ اچنبے کی بات نہیں ہے کہ جو احمد بلال صاحب نے کہا کہ کوئی دور دراز علاقہ نہیں ہے، ایک حلقہ جس کے پولنگ سٹیشن اتنے نزدیک ہوں، جہاں ووٹرز ٹرن آؤٹ انتہائی کم ہو، اس کا رزلٹ اتنی تاخیر سے آئے تو شک تو پیدا ہوتا ہے. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیمور آپ کی آڈیو جو ہے وہ بریک ہو رہی ہے، کائنڈلی اف یو کوڈ گو ٹو اے پلیس جہاں سے ہم صحیح طور پر آپ کو سن سکیں. بہتر ہے جی بالکل کہیے گا. پہلی بات تو یہ جو سب سے پہلا اعتراض ہم پر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ووٹنگ وہ کم ہوئی ہے، ہمارے لوگ کم نکلے ہیں. تو یہی وجہ تھی جس کی بنیاد پر ہم نے یہ کہا تھا کہ بیکاز آف دا I think Taimur we'll have to dial you again. Just a second please. We'll have to dial you again. اچھا نادیہ، جب تک آپ ڈائل کرتے ہیں میں تھوڑا سا اس بات کو آگے کنٹینیو کر دوں کہ جو لوگوں کا ٹرن اس پہ الیکشن کمیشن پہ میں جانا چاہوں گا کہ آپ کو جو پتا ہے کہ رمضان کا وقت ہے اور آپ کو پتا ہے کہ لوگ نہیں آ رہے تھے، ہم نے بھی اس وقت اپلیکیشن دی ہوئی تھی کہ اگر کچھ گھنٹوں کے لیے روزے کے بعد بڑھا دی جاتی، 5 بجے سے اگر 7 بجے تک بھی کر دی جاتی پولنگ کے وقت تک، تو اس وقت بھی آپ ساری پولنگز کے اوپر اس پر رش کھڑا ہوتا ہے جس پر دروازے بند کیے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ دیکھیے ورکنگ ڈے کے اوپر آپ نے الیکشن کیا ہے. اب ضروری تو نہیں ہے نا کہ اس حلقے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس حلقے کی فیکٹریز میں ہی کام کرتے ہیں. لوگ تو لاڈھی جاتے ہیں، وہ لوگ واپس آ رہے تھے بیچارے 3 بجے اپنی نوکریاں پوری کر کے واپس آ رہے تھے. آپ مجھے بتائیں نا کس گورنمنٹ آف سندھ نے کسی ساری ایسوسیشنز کو کہا تھا کہ اس حلقے میں رہنے والوں کو چھٹی دینی، آپ نے عام تعطیل لازمی دینی ہے. سب بیچارے کام پہ گئے. اب انہوں نے اگر کام پہ 4 بجے واپس آنا ہے، اپنی فیملی کو لے کے پولنگ بوتھ پہ جانا ہے، ٹائم کہاں دیا آپ نے؟ تو یہ بڑی ذاتی کی ہے اس الیکشن میں. لیکن یہ جو اعتراضات ہیں احمد بلال صاحب کہ دیکھیں اب یہ سارے وہ عذر ہیں جس کے اندر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ وائی دا ووٹرز ٹرن آؤٹ واز لیس. ہاں نون لیگ کو شاید زیادہ مل جاتے اگر ووٹرز جو ہیں وہ موبلائز ہو جاتے زیادہ، لیکن اس سے الیکشن کمیشن کا تو کوئی مطلب آپ ان پر تو انگلی نہیں اٹھا سکتے. سوال تو ڈیسیجن تو انہوں نے کرنی تھی نا، نہیں لیکن کیا اب جو دیکھیں ایک پیکج کا پوری اناؤنسمنٹ گورنمنٹ آف پاکستان کر رہی ہے، اور آج آپ نے دیکھا احمد صاحب کہ انہوں نے کس طرح سے کہا کہ 49 سیکشنز جو ہیں وہ اس میں حذف بھی کیے جا رہے ہیں، ایڈ بھی کیے جا رہے ہیں اور کچھ چینج بھی کیے جا رہے ہیں. ڈو یو تھنک ناؤ دس از گوئنگ ٹو بی آنسر ٹو آل دا گریونسز آف پولیٹیکل پارٹیز؟ جی نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو سے کم ہو تو آپ ریکاؤنٹنگ کر لیں. ریٹرننگ آفیسر صاحب نے نہیں کی. اب اس میں آپ اصلاحات تو قانون لانے کا نام ہے نا، وہاں پہ آپ کوئی اس کے کن پٹی پہ کوئی بندوق لے کے تو نہیں کھڑا ہوگا کہ اسے کہے گا کہ نہیں فوراً ریکاؤنٹنگ کریں. تو یہ امپلیمنٹیشن کے مسائل ہیں. وہ امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہو سکی، یہ اب تحقیق طلب بات ہے کہ ان کی کوئی ٹریننگ نہیں تھی، ان کو قانون کا پتہ نہیں تھا. اب دیکھیں نا وہ جو صاحب ریٹرننگ آفیسر ہیں وہ ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر ہیں، اس لیے ان کو قوانین کا اور الیکشن کمیشن کا معاملات کا تو پورا پتہ ہونا چاہیے. لیکن یہ جو آپ تجویز کر رہے ہیں اصلاحات، اس سے اگر آپ کی خیال کیا ہے کہ اس سے چیزیں بدل جائیں گی تو ایسا نہیں ہوگا.
ना इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से ऐसे होगा, ना बाकी इस्लाहात से ऐसे। अच्छा, मैं एक छोटी सी कथा कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगी, इस पे ज़रा तफसील से बात कर लेते हैं ना जिन रिफॉर्म्स, क्योंकि उसमें कई बातें आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसी कही गई जो इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन वो पार्लियामेंट में पहले इंट्रोड्यूस करने का भी कहा जा रहा था, जिसपे अपोजिशन काफ़ी नारा नज़र आ रही थी। और तैमूर तालपुर साहब से भी हमारा राब्ता हो गया है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेकर वापस आती हूँ और फिर हम इस पर तफसील से बात करते हैं कि क्या जो इस्लाहात हैं, इलेक्शन इस्लाहात, यही अब हल है कि तमाम तर सियासी जमातें जो हैं वो इलेक्शन पे जो इलेक्शन की शफाफियत पर जो सवालात उठाए जाते हैं, अब हम इस्लाहात के ज़रिए ही इस सारे मसाइल से निकल सकते हैं। लेकिन इसके लिए अपोजिशन जमातें तैयार नहीं हैं। गुज़िश्ता रोज़ से हम देख रहे हैं कि किस किस्म के बयानात अपोजिशन की जानिब से भी आ रहे हैं। तो फिर क्या तरीक़ाकार है कि जिससे साफ शफाफ इंतखाबात हों जो सबको एक्सेप्टेबल भी हों? लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। हमारे साथ हैं तैमूर तालपुर साहब, अहमद बिलाल महबूब साहब और सलमान खान साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से बात हो रही है कि NA 249 के ज़िमनी इंतखाब ने फिर एक मरतबा इस बात को बड़ा लाउड एंड क्लियर सबके सामने रख दिया है कि इलेक्शन जो रिफॉर्म्स है वो होना लाजिम है, वरना इसी तरह से तमाम सियासी जमातें एक दूसरे पर इल्ज़ाम भी आयद करती रहेंगी और इलेक्शन की शफाफियत पर सवाल भी उठते रहेंगे। जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का जिक्र कर रहे हैं जो अहमद बिलाल महबूब साहब, मैंने आपसे ब्रेक से पहले भी पूछा था कि क्यों आप समझते हैं कि टेक्नोलॉजी इज़ नॉट द आंसर फॉर फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। यही बात मैं अपनी अपोजिशन जमातों से भी पूछना चाहूँगी, लेकिन ज़रा तैमूर तालपुर साहब से हमारा राब्ता हो गया। पहले उनसे अपना वो गुजरा सवाल हम ज़रूर जानना चाहेंगे इसका जवाब कि क्यों पीपल्स पार्टी को नहीं लगा इस पूरे प्रोसेस में NA 249 के कि गिनती बहुत ताख़ीर से हो रही है, टर्नआउट इंतहाई कम है और फौरी तौर पर ये रिज़ल्ट आ जाना चाहिए था। जिस हिसाब से गिनती मतलब टर्नआउट था तो 9 बजे तक आना शुरू हो जाना चाहिए था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच नादिया जी। सबसे पहली बात तो टर्नआउट कम था, टर्नआउट तो कम होना ही था। इसी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये रिक्वेस्ट की थी कि आप ये इलेक्शन थोड़ा डिले कर दें। एक तो कोविड की सिचुएशन बड़ी ख़तरनाक चल रही है, जिसकी वजह से हमने अपने जल्द से जुलूस भी सारे आपको पता है कैंसिल कर दिए थे। तो बहरहाल हमारी नहीं सुनी गई, आपने इलेक्शन किया, हमने वेलकम किया। उसके बाद फिर आपके इश्यूज जो शुरू होते हैं कि लोग कम क्यों आए, तो ऑफकोर्स एक तो आपके कोविड की वजह से लोग कम आए, खसूसन PTI वाले, क्योंकि कुछ एक ख़ास हिस्सा होता है, तबका होता है हमारा जो रमज़ान में कैद होता है, तो PTI के वोट कहाँ से कटे, वो तो वहाँ पे आपको आ जाता है। फिर कोविड की सिचुएशन, ऑफकोर्स लोगों घबराए हुए थे, डरे हुए थे, वो भी नहीं निकले और रोजेदार भी ज़रा घबरा के आ रहे थे। फिर आपका अगला मसला होता है जी कास्टिंग कम होने के बाद का कि क्यों जी इतनी ताख़ीर हुई। तो जी ताख़ीर इसलिए हुई क्योंकि यहाँ पर रमज़ान चल रहा था, आपने उसके बाद ब्रेक देनी थी रोज़ा खोलने के लिए, आपने प्रेयर ब्रेक बीच में रखी हुई थी, तो वो सारे आपको काउंटिंग करेंगे। फिर आप देख लें 276 पोलिंग स्टेशन थे, यानी कि 276 रिजल्ट आपको आने थे। अगर एक रिजल्ट में आप 2 मिनट लगाते हैं तो कितने मिनट हो गए? अगर 3 मिनट लगाते हैं एक रिजल्ट को आके और फॉर्मलाइज होने में, तो ये उतना ही टाइम होता है एग्जैक्टली जितना हुआ है। दूसरा, मेरे भाई ने अभी कहा था कि एजेंट गायब थे। इलेक्शन कमीशन ने जब ये सुना था कि लोग नहीं पहुंचे, इनके एजेंट्स और इनके पोलिंग का अमला और प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब है, तो उन लोगों ने स्टेटमेंट दी थी आके मीडिया पर कि जी जितने भी हमारे लोग थे वो सारे पहुंच चुके हैं और एक रिजल्ट हमारे पास आ चुकी है। अच्छा, अगला धचका ये लग रहा है कि जी नून लीग सीट कैसे हार गई, हालांकि नून लीग तो दूसरे नंबर पे थी। हालांकि मैं भी ये मानता हूँ, मेरी भी ये बिलीफ है कि नून लीग की ये सीट शहबाज शरीफ शाह जीत जाते अगर बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस बीच में नहीं होती। जबरदस्ती वाडा साहब को जिताया गया था और शहबाज शरीफ साहब को हराया गया, तो उसमें भी कोई शक नहीं है। पर इतना किस चीज का चौंकना और इतनी किस चीज की परेशानी? क्या अभी 50 सीटें हैं मुस्लिम लीग नून के पास या 100 सीटें हैं सिंध में? उनके पास एक भी सीट नहीं है। वो चौंक इसलिए गए तैमूर तालपुर साहब, वो कहते हैं कि मंदोखिल साहब ने ना कोई कैंपेनिंग की, ऑल द पोल्स वर इन फेवर ऑफ PMLN, एंड ऑफ कोर्स आपने तो कह दिया कि देखिए 2 मिनट पर रिजल्ट भी अगर काउंट किया जाए, प्रेयर ब्रेक भी ली जाए, यानी तरावी भी हो गई, तरावी के बाद लोग वापस भी आ गए, आप कहते हैं कि इसमें कोई ताख़ीर नहीं थी। सो इन योर आइज आइड से कि ये इलेक्शन कमीशन ने साफ शफाफ इलेक्शन कराए हैं, राइट? बिल्कुल 100%। सो अब ये जो मसाइल हैं सलमान साहब के, एक जमात जो ज़ाहिर जीतती है वो कहती है कि बिल्कुल सही है,
جیسے ڈسکا کے اندر آپ لوگوں نے مستقل کہا کہ الیکشن کمیشن کا وہ کیریکٹر اب نظر آ رہا ہے, شاباش الیکشن کمیشن اینڈ آل آف دیٹ. اس وقت آپ کو معلوم تھا کہ کیا ہو رہا ہے, لیکن اب الیکٹورل ریفارمز ہونا لازم ہیں. اگر حکومت نے اب یہ پیشکش کر دی ہے, ایک پیکج لے کر آ رہے ہیں, تو اس پر پہلے سے ہی کیوں شہباز شریف صاحب اتنے اگینسٹ ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہ الیکٹرانک ووٹنگ ہو سکتی ہے اور یہ صحیح نہیں ہے, اس کو مسترد کر رہے ہیں؟ اچھا, پہلے تو میں ایک بات کو کلیریفائی کر دوں, کیونکہ میں آر او صاحب کے دفتر میں موجود تھا اور کل ہماری ہیئرنگ بھی ہے, اور آئی ایم ون آف دا وٹنس. ہمارے سامنے عملے نے کہا کہ 2 پولنگ ایجنٹس کا, ہم ہی نے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا کیونکہ ہمارے ایجنٹس کو وہاں سے فارم 45 نہیں ملے تھے, سو ہم لوگوں نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ ان کی پریزائڈنگ آفیسر اور عملہ نہیں ہے وہاں پہ, اور ہمیں بغیر فارم دیے گئے. اس وقت جب انہوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی آر او کے دفتر سے, ان کے موبائل فون بند تھے. ہاں, آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس کے 1 سے 1.5 گھنٹے کے بعد وہ لوگوں کے موبائل فون بھی آ گئے تھے, ان کے ریزلٹس بھی آ گئے تھے, لیکن وہ غائب رہے ہیں. دس از آن دا ریکارڈ سر. دوسری چیز, بات آپ نے نادیہ کی الیکشن ریفارمز کی, دیکھیں ہمارے جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے جو وزیر ہیں نا, ہی ٹیکس ایکچولی ہول دا نیشن فار اے رائٹ. مطلب 4 پروٹوٹائپس دکھا دیا کہ الیکٹرانک ووٹنگ کا, آپ مجھے یہ سمجھا دیں کہ ٹرانسپیرنسی سے کیا تعلق ہے. الیکٹرانک ووٹنگ کا یا آٹومیشن کا تعلق صرف اور صرف اسپیڈ سے ہوتا ہے. جن ملکوں کے پاس ریسورسز کی کمی ہوتی ہے, مین پاور مہنگی ہوتی ہے, یہ ان کے مسائل ہیں کہ بھئی ہم کمپیوٹرائزڈ کر دیں سسٹم کو تاکہ یہاں پہ مین پاور کی ضرورت نہ پڑے, اسٹاف کی ضرورت نہ پڑے, مینول کاؤنٹنگ کو آٹومیشن. دنیا بھر میں آٹومیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہوتی, آٹومیشن کا کانسیپٹ اسپیڈ ہوتی ہے. ہمارا مسئلہ اسپیڈ نہیں ہے, ہمارے پاس اللہ کا شکر ہے مین پاور بے تحاشا موجود ہوتی ہے اور سستی مین پاور موجود ہوتی ہے. اسکول کے ٹیچر ہیں جنہوں نے آگے یہاں پہ کام کرنا ہوتا ہے. بلال صاحب, آپ کی طرف آتی ہوں کہ انہوں نے بڑا اچھے سے کہا کہ الیکٹرانک کا جو کانسیپٹ ہے از ناٹ اٹس بیسکلی اسپیڈ اینڈ نتھنگ ایلس. سو آپ بھی اگری کرتے ہیں کہ اس سے ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے, اور شہباز شریف صاحب نے بھی مسترد کر دیا ہے کہ ٹیکنالوجی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ جی, میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے بارے میں جو توقعات پیدا کی جا رہی ہیں اور لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ اب ہماری جو تمام مسائل ہیں اب تک جو ہم متفق نہیں ہوئے انتخابی نتائج کے اوپر آج تک 1970 کے الیکشن کے بعد سے, تو یہ اب ای وی ایم کا ہی منتظر تھے, یہ آ جائیں گے تو اب سب متفق ہو جائیں گے. تو یہ بالکل درست نہیں ہے, یہ بالکل سادہ اوور سمپلیفیکیشن ہے معاملے کی, یا جان بوجھ کے آپ یہ بات کہہ رہے ہیں, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کیوں. کیونکہ یہ درست ہے کہ ای وی ایم کے ساتھ آپ کی چیزیں اسٹریم لائن ہو جائے گی, آپ جلدی سے کر لیں گے, لیکن ہم تو پہلے بھی ایک ایسا نظام بنا چکے ہیں جس میں ہر پولنگ اسٹیشن پہ کاؤنٹنگ ہوتی ہے اور اس کے نتائج آ جاتے ہیں. اب اگر اس کے اندر کوئی مینوپولیٹ کرنے کے اوپر تیار ہے تو وہ ای وی ایم لے کے بھی جا سکتا ہے. جو لوگ آپ کے بیلٹ باکسز کے بیلٹ پیپرز کے تھیلے لے کے غائب ہو گئے تھے ڈسکا میں پوری رات, وہ آپ کا ای وی ایم لے کے بھی غائب ہو سکتے ہیں. ای وی ایم بدل سکتا ہے, ای وی ایم کے اندر چپ بدل سکتی ہے. تو اس لیے, اور اس کا خرچ کیا ہے, 100 بلین سے زیادہ خرچ ہے. تو آپ یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے؟ میرے خیال میں یہ بالکل مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپ اعتماد پیدا کریں. یہ جو آلریڈی آپ کے پاس قوانین ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کرنے کی کوئی گارنٹی دیں, ان کو انشور کریں. قانون بن گئے ہیں, لکھے ہوئے ہیں, ان کے اوپر عمل نہیں ہو رہا. تو جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تب تک نہیں ہوگا. اور یہ جو میں آپ کو بتاؤں, یہ جو ریفارمز ہیں, یہ ریفارمز آپ آرڈیننس کے ذریعے نہیں لا سکتے. جب تک آپ اتفاق رائے پیدا نہیں کریں گے, ان کو آپ ساتھ بٹھا کے گفتگو نہیں کریں گے, اور ساتھ بٹھانے کے لیے اگر وہ تیار نہیں ہیں تو آپ کو ان کو تیار کرنا ہوگا. آخری بات جو اپنی کنکلوڈ کرنے کے لیے جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں یہ بھی بہت حیران ہوں کہ حکومت اس وقت ای وی ایم بنا رہی ہے, بنوا رہی ہے, اس کی ڈیمانسٹریشنز دے رہی ہے. یہ حکومت کا کام نہیں ہے. حکومت کا کام اس کے بارے میں قانون سازی کرنا ہے. 2 رپورٹیں رکھی ہوئی ہیں. دیکھیے, الیکشنز ایکٹ 2017 کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ الیکشن کمیشن ای وی ایم کوئی 100 ای وی ایم بازار سے خریدے گا اور ان کو پھر استعمال کر کے اس کے بارے میں ایک پائلٹ پروجیکٹ کی رپورٹ دے گا. وہ رپورٹ دے چکے ہیں, اس کو 2.5 سال ہو گئے ہیں. اس وقت حکومت کا کام ہے کہ اس رپورٹ کو ڈسکس کرے, اور اگر اس پہ اتفاق ہو جائے کہ ای وی ایم کرنے ہیں
तो फिर ईवीएम के लिए कानून साजी कर लें। सही। जब ये कानून साजी हो जाएगी तो ईवीएम कहाँ से प्रोक्योर करने हैं और कैसे करने हैं, ये काम इलेक्शन कमीशन का है। मैं हैरान हूँ कि जो हुकूमत का काम है वो नहीं कर रही और वो ईवीएम बना बना के दुनिया को दिखा रही है और अपोजिशन को कह रही है कि आप आके देखिए ये 3-4 हमने बनाए हुए हैं, इनमें से कोई एक पिक कर लें। ये मेरे ख्याल में बिल्कुल गैर जिम्मेदार सा रवैया। बिल्कुल सही कह रहे हैं, एंड दिस इज एक्चुअली एब्सर्ड एंड फनी आल्सो, बिकॉज जो काम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है जिसने साफ शफाफ इंतखाबात मुनक्किद करने हैं, कंडक्ट करने हैं, उनका काम है कि इलेक्शन को सही या फ्री एंड फेयर करने के लिए जो भी मटेरियल रिक्वायर्ड है वो कहाँ से प्रोक्योर करते हैं, कैसे प्रोक्योर करते हैं, ये सब उनका काम है, ये उनका प्रोरोगेटिव है, ना कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, कि अभी तो किसी चीज़ पर इत्तेफाक भी नहीं हुआ और बुला के मशीनें दिखा रहे हैं। कमिंग टू यू तैमूर तालपुर साहब, आप समझते हैं, बिल्कुल अहमद साहब ने बिल्कुल सही तौर पे बताया कि किस तरह से वाई दिस टेक्नोलॉजी, इवन वाई सलमान सेड कि क्यों शहबाज शरीफ साहब भी इसको मुस्तरद कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं तमाम सियासी जमातों को मिलके बैठना है और इस तरह काम करना है, एक कंसेंसस पैदा करना है साफ शफाफ इलेक्शंस के लिए कि जो भी आपको रिफॉर्म्स करने हैं। अब जो पैकेज गवर्नमेंट लेकर आ रही है उससे पीपल्स पार्टी क्या मुत्तफिक है या मुस्तरद करती है, क्योंकि उसमें ओवरसीज पाकिस्तानीज के हवाले से भी है, वो शिके भी हैं कि कौन आके इलेक्शन यहाँ लड़ ले, अगर जीत जाए तो ठीक है, हार जाए तो वापस जा सकता है, ये सारी बातें आपको याद होंगी। देखिए जी, मैं समझता हूँ जो इनका नया शौक है खान साहब का कि अब वो फॉरेन जो हमारे बैठे हुए हैं लोग पाकिस्तानी बाहर, उनसे वोटिंग करवाए, क्योंकि अभी आपने देखा कि 11 इलेक्शंस हुई हैं, बाई इलेक्शंस, 11 की 11 बाई इलेक्शंस पीटीआई हारी नहीं है पर बहुत बुरी तरह से हारी है, चाहे वो सिंध हो, चाहे केपीके हो, चाहे पंजाब हो, हर जगह से उनका बहुत ही हशर खराब हुआ है, लोगों ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया है। तो अब ये फिलहाल ढूंढ रहे हैं कि शायद एक्सपेट्रिएट्स हमारे जो हैं वो आके इनको वोट कर देंगे, जो इनकी गलती है। मेरे ख्याल से अब इनको अगर फिर से इलेक्शन जीते तो शायद एलियंस ना आए मार्स या प्लूटो से जो इनको वोट कर दें, कोई पाकिस्तानी नेशनल जो पाकिस्तान में रहता है या पाकिस्तान के हालात से बाखूबी वाक़े है वो इनको वोट नहीं देगा। रही इनके रिफॉर्म्स की बात, ये हवा में तीर उड़ाते जा रहे हैं, इनके पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, ये चीज अमेंडमेंट के थ्रू आ नहीं सकती है। तो मेरे ख्याल से बजाय इसके, अभी तक मेरे ख्याल से खान साहब किसी होल्यूसिनेशन में है, किसी ख्वाबों की दुनिया में है। जैसे कहा था जब उनको चोट लगी थी तो उनको नर्सेज हूरे परी नजर आती थी, तो शायद अभी भी उसी कैफियत का खान साहब शिकार है, जो उनकी बातें हैं। अच्छा, मुझे अब एक बात बताएं कि इस पैकेज से आप लोग मुत्तफिक नहीं हैं, ठीक है, इसमें बहुत सारी शिकें ऐसी हैं जिसमें आप बात नहीं करना चाहते या कुछ भी, लेकिन फिर भी अपोजिशन जमातों ने, जाहिर है वो मिसाक जमहूरियत की याद भी ताज़ा करते हैं बार बार मौजूदा हुकूमत, और कहती है क्या आपने सेनेट में ओपन बैलेट का भी जिक्र किया था, और ये जो पैकेज आज जिसकी अनाउंसमेंट वो कर रहे हैं उसमें ये तमाम तर बातें, कहीं तो अपोजिशन को भी बैठना होगा ना हुकूमत के साथ। वी नीड टू वर्क टुगेदर। बिल्कुल, we need to work together, but we don't understand how to work together with people who have only lied since their existence as a political force. मुझे आप दो बातें कोई बता दे जो इमरान नियाजी ने कही हो, जो उसने पीरी पूरी की हो, या जिससे उसने बैक स्टैब ना किया हो अवाम को, तो हम आज फिर उनके साथ बैठे हैं, अपना टाइम सारा उस पर लगाएं, बाकी जमातें भी आके बैठें, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी हो जाएगी। पर हमें यकीनन पता है कि जब इतने सालों में खान साहब ने एक भी वादा वफा नहीं किया, तो फिर हम अपना टाइम ज़ाया करने के बाद फिर उनकी चीज़ों से ये बैकआउट हो जाएंगे, तो ये चीज़ कहीं जा नहीं रही है। और सबसे बड़ा मसला ये कि जिनकी गोद में खान साहब बैठे हुए थे वो भी काफी नाराज है, उनको गोद से धक्के देते जा रहे हैं, और खान साहब पहले धक्का देने के बाद फिर उनकी गोद में चढ़ते थे, अब तो खान साहब भी गोद में वापस चढ़ने के बजाय बातें कर रहे हैं असेंबलीज तोड़ने की, असेंबलीज डिसॉल्व करने की। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिप्रेजेंटेशन इस वक्त इस फोरम पे नहीं है, लिहाजा आई वुडंट वांट कि हम वन साइडेड बात करते रहें। इस वक्त तो जाहिर है मसाइल आप दोनों जमातों के बीच में ज्यादा नजर आते हैं, दैट इज PMLN एंड पीपल्स पार्टी रिगार्डिंग NA 249। नाज़िर, पीपल्स पार्टी और नून लीग के बीच में ना इत्तेफाक हो सकता है, बातचीत होगी, कभी नाराजगी भी होगी, कभी बन भी जाएंगे, और अभी भी मौलाना साहब ने बीच में एक किरदार अपना अदा किया है सीज फायर कराने का। पर हम दोनों तो पॉलिटिकल जमातें हैं, हम बातचीत कर सकते हैं, हम एक दूसरे के साथ बैठ सकते हैं, नाराज भी हो सकते हैं, पर हम एक सेलेक्टेड जमात, एक झूठी जमात, एक नॉन पॉलिटिकल
सिलेक्टेड लोगों की एक जमात के साथ हम बातचीत नहीं कर सकते ना, अच्छा, तो उनके और हमारा बहुत फर्क है। अच्छा, मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो अपने आखिरी सेगमेंट में मैं बात करना चाहूँगी कि देखिए जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं वो तो होना लाजिम है, क्योंकि 2023 के इंतखाबात भी हैं, उसमें फिर ये तमाम जमातें एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाएंगी। अब कहाँ अहमद साहब से पूछते हैं, अहमद बिलाल महबूब साहब से, कि किस पर ये ज़्यादा ओनस है इस वक्त कि ये कानून साजी जो है वो सही तौर पर हो, मशावरत से हो, कंसेंसस से हो, और फिर ऐसे इंतखाबात कंडक्ट किए जाएं कि जिसमें कम से कम इल्ज़ाम लगे। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। अहमद बिलाल महबूब साहब, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में चाहूँगी कि आपको क्या लगता है यहाँ से मूविंग फॉरवर्ड आपको नज़र आ रहा है कि ये हुकूमत जो है वो इस वक्त अपोजिशन के साथ मिल बैठकर और अपोजिशन भी हुकूमत के साथ मिल बैठकर किसी कुछ नुकात के ऊपर मुत्तफिक होती नज़र आएगी वो इलेक्शन रिफॉर्म्स के नाम पर? या आपको लगता है ये मामलात इसी तरह रहेंगे और जिस तरह अभी इलेक्शन कंडक्ट होते हैं इसी तरह से हम नेक्स्ट इंतखाबात में भी आगे बढ़ेंगे? देखिए, इस बात का मुझे इम्कान बहुत कम नज़र आता है कि अपोजिशन और हुकूमत बैठ के कोई बामानी किस्म की गुफ्तगू करके किसी नतीजे पे पहुंच सके इंतखाबी इस्लाहात के मामले पे, क्योंकि हुकूमत का जो रिकॉर्ड है माजी में वो इन चीज़ों के ऊपर मिल बैठ के निगोशिएशन करने के बारे में वो अच्छा नहीं है। उसकी वजह से वो बाहर फिर दरमियान में अगर कोई पेपर एक्सचेंज होते हैं तो बाद में फिर वो पेपर लहरा देते हैं और कहते हैं ये देखिए हमसे एनआरओ मांग रहे थे, और फिर रोज़ उनके ऊपर तनकीद भी होती है, फिर जवाबन उनकी तरफ से भी तनकीद होती है। सही। तो अगर माहौल इतना ख़राब है और एक दूसरे के ऊपर बुरे अल्फाज का इस्तेमाल भी हो रहा है, तो आप ये तवक्को रखें कि वो आके आपके साथ बैठ जाएंगे और आपके साथ मिल के इन चीज़ों से मुत्तफिक भी हो जाएंगे। ये मुझे बड़ा मुश्किल लगता है। लेकिन मैं ये ऐड ये कर दूं कि ये जो इस्लाहात हैं, ये 49 इस्लाहात जी, और ये ईवीएम और इसके अलावा दूसरी बातें, इनमें से कोई भी ऐसी क्रिटिकल नहीं है कि अगर वो ना हो तो हमारे इंतखाबात फ्री एंड फेयर ना हो सकें। अच्छा, ये इस्लाहात की आप बहुत हर जगह में मैं सुनता हूँ कि बहुत ज़रूरी है। ये इम्प्रूव करेंगे चीज़ों को। मसल वो कह रहे हैं जी आप एक इलेक्शन एजेंट की बजाय 5 इलेक्शन एजेंट मुकर्रर कर सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टियां अगर अपने आप को रजिस्टर कराना चाहें तो 2000 मेंबर की बजाय वो 10,000 मेंबर की लिस्ट दें। सही। इस किस्म की बातें हैं, ये ठीक है, इम्प्रूवमेंट हो सकती है, लेकिन वो क्रिटिकल नहीं है। क्रिटिकल तो ये है कि जो ऑलरेडी आपके पास है आप उसके ऊपर अमल करवाएं और उसका जो उसके ऊपर अमल दरामद है वो यकीनी बनाएं। तो ये जो गड़बड़ें हो रही हैं ये तो इन्हीं कवानीन के तहत हो रही हैं। आप ईवीएम ले भी आएंगे तो इससे बढ़ के गड़बड़ होगी। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि इसकी कोई ज़रूरत है, और अगर ज़रूरत है भी तो फिर हुकूमत कोशिश करे और सियासी जमातों के साथ इस तरह से एतमाद बहाल करे कि वो आपके साथ बैठ जाए। हाँ, ये सलमान साहब बड़ी अच्छी बात कही अहमद बिलाल महबूब साहब ने कि जो भी ये पैकेज है 49 सेक्शंस जो की बात है, इससे इम्प्रूवमेंट ज़रूर आ सकती है, लेकिन कोई क्रिटिकल नहीं है। क्रिटिकल तो एक्चुअली वो है जो अहमद बिलाल महबूब साहब ने बिल्कुल प्रोग्राम के इब्तिदा में कहा था कि जो ऑलरेडी कवानीन दर्ज हैं उन पे अमल दरामद होना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। ये बताइएगा, ये जो ड्यूल नेशनैलिटी का चक्कर है, या ओवरसीज़ पाकिस्तानी वोट करें या ओवरसीज़ पाकिस्तानी इंतखाबात में हिस्सा लें, इन द सेंस के लाइक दे कैन टेस्ट द इलेक्शन। सो आपको लगता है कि ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिस पर नून लीग भी मुत्तफिक होगी? देखिए, प्रिंसिपली ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ अपने मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, हमें फॉरेन रेमिटेंस की शक्ल में भी वो भेजते हैं, जायदाद भी यहाँ बनाते हैं, और ऑनेस्टली जितना लगाव कमिटमेंट मैंने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ में अपने मुल्क के लिए देखी है, शायद हम क्योंकि यहाँ रहते हैं तो उसका लेवल या इंटेंसिटी वो नहीं होती। सो मैं समझता हूँ कि उनको कोई ना कोई एक प्लेटफॉर्म अवेलेबल होना चाहिए कि वो वोट कर सकें। एट द सेम टाइम हमें इस वक्त बड़ा ज़रूरी है सेंसस के ऊपर भी बात करना। सही। क्योंकि देखें, ये इसको इलेक्शन रिफॉर्म्स का जो इस वक्त इंटेंट है वो ये नहीं है कि इलेक्शन प्रोसेस को बेहतर बनाना है, वो सिर्फ ये है कि पीटीआई के चांसेस ऑफ विनिंग को मैक्सिमाइज करना है, ताकि 2000 लोगों की जो पार्टी है ना वो तो अपने आप को नई कोई पार्टी तो जमा हो ही ना सके, रजिस्टर हो ही ना सके। सो ये कंपटीशन को लिमिट करने की एक साजिश है और कुछ भी नहीं है। सो कमिंग बैक टू, देखें, कराची जैसे शहर की अगर मैं बात करूं या इवन लाहौर की मैं बात करूं, विद इन कंट्री पिछले कई सालों में बड़ी माइग्रेशंस हुई हैं,
اور یہ مائگریشنز کچھ سیزنل بھی ہوتی ہیں اور کچھ پرماننٹ ہوتی ہیں. اب کراچی کی اگر آپ مثال لے لیں تو اس وقت ابھی تک تو کراچی کی آبادی کے اوپر ہی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کراچی کی جو آبادی جتنی اس لاسٹ سینسس میں رجسٹر ہوئی ہے وہ اس کی آدھی بھی ہمیں نہیں لگتا کہ کاؤنٹ ہوئی ہے. اب وعدہ تو ہوا ہے نا کہ نیکسٹ انتخابات سے پہلے ہو جائے گی. دیکھیں اگر یہی نمبرز آنے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پلس یہ ہے ایٹ دا سیم ٹائم لوگوں کے جو یہ شناختی کارڈ کے اوپر مستقل پتہ اور عارضی پتہ یہ مسائل کو بھی دیکھیں جہاں پہ آپ کا کرنٹ ایڈریس ہوتا ہے دیٹ شوڈ بی دا ایڈریس آف یور ووٹ, بیکاز اس شہر کی وہاں کی ریسورسز آپ کرنٹلی آپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کا ووٹ وہاں کاؤنٹ ہونا چاہیے. اب یہاں ہمارے یہاں مختلف ماڈلز کام کر رہے ہیں. کافی بڑی تعداد ایسی ہے جو ووٹرز جو رہائشیوں کی جن کا جو ووٹ ہی نہیں دے سکتے, یا ود ان انٹرا سٹی بھی اگر آپ بات کریں تو وہ چینج آف ایڈریس کی وجہ سے ان کو بڑی دقت ہوتی ہے کہ وہ وہاں جا کے ایڈریس دے کر آئیں اپنے آبائی علاقے میں یا پرانے علاقے میں. ان مسائل کو بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. بڑے مائکرو لیول کے ایشوز ہیں اور ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے. اور نادرا کی اگر دفاتر اس وقت موبائل آفیسز موبلائز کر دیے جائیں علاقوں میں جن کے شناختی کارڈ نہیں ہے, اسی طرح بنگلہ جو ہمارے بنگالی بھائی ہیں ان کے وہ کئی دہائیوں سے یہاں پہ ہیں, ابھی بھی ان کے کئیوں کے شناختی کارڈ نہیں ہیں. میرے علاقے کے لوگ ابھی بھی آتے ہیں, ان کو کوئی جاب نہیں دیتا. آپ ان کو شناختی کارڈ بنا کے دیں. بہت سے لوگ جو کے پی کے سے آ گئے, ان کی نیکسٹ جنریشن آ گئی ہے, آپ سمجھ لیں 15 سال کسی کو ہو گئے لیکن ابھی تک شناختی کارڈ پہ جو ایڈریس ہے وہ سوابی کا لکھا ہوا ہے. یہی وہ باتیں ہیں نا سلمان, آپ دیکھیں یہ باتیں بالکل صحیح ہیں کہ آپ جس شہر میں رہتے ہیں اس کی ریسورسز استعمال کرتے ہیں, وہیں آپ کو حق رائے دہی دینے کا حق بھی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. لیکن یہ وہ باتیں جو پارلیمنٹ میں بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب نے ڈسکس کرنی ہے, یا یہی جو ریفارمز کے نام پر اگر کمیٹی تشکیل ہوئی ہے اس میں یہ تمام مسائل کا حل نکالنا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. جس علاقے کا آپ ظاہر ذکر کر رہے ہیں جہاں NA 249 ہے, وہاں پر ایک بہت بڑی آبادی بنگالیز کی بھی ہے جو آج تک بیچارے رجسٹر نہیں ہوئے, وہ بہاریز جو رجسٹر نہیں ہوئے, وہ سنیلیز کراچی میں جو رجسٹر نہیں ہوئے. بالکل. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو میرے خیال سے اب بھی اگر ہم ڈسکس نہیں کریں گے تیمور تالپور صاحب, واٹ وڈ یو سے, تو ہم آخر پھر کتنے پاکستان بنے ہوئے اتنا عرصہ گزر گیا اور اب تک ہم نے یہ سب نہ کیا. تمام سیاسی جماعتوں پر یہ اونس آتا ہے اور ایک طرح سے بلدیہ کے اس علاقے کے انتخاب نے ایک طرح سے نو کانفیڈنس شو کیا ہے عوام نے اس پورے پروسیس پر, ایسا لگتا ہے. جی بالکل, کانفیڈنس پیدا ہونا بھی چاہیے میرے خیال سے, اور ہوا بھی ہے. پر سب سے بڑا جو مسئلہ یہاں پر آتا ہے کہ بات کریں تو کس کے ساتھ کریں. چلے باقی جماعتیں تو بات کر لیں گی, پر جب تک حکومتی جماعت کے ساتھ بات چیت نہیں ہوتی تو کوئی بھی چیز آگے بڑھ نہیں سکتی ہے. اور ان کے اوپر لیک آف ٹرسٹ کا ایشو ہے, کوئی ان پہ بھروسہ کرنے کو, ان سے بات کرنے کو تیار نہیں. تو بہت سے ایسے مسئلے جو میرے خیال سے ہمیں بیٹھ کے ابھی سلجھانے چاہیے, اور بہت سے ایسے مسئلے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی نہیں سلجھیں گے جب تک عمران نیازی کا دور حکومت چل رہا ہے. کچھ مسئلے ہم ضرور کوشش کریں گے سالو کرنے کے, پر بہت سے مسئلے ہم اس کے جانے کے بعد ہی سالو ہو سکتے ہیں. اور جیسے احمد بلال صاحب نے کہا کہ کوئی زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہے, ابھی بھی فیئر اینڈ فری الیکشن پریزنٹ سسٹم کے تھرو ہو سکتے ہیں, پر اس کے لیے ہمیں ول چاہیے, اپنی ول چاہیے, باقی جماعتوں کی ول چاہیے, اور جو یہ الیکشن کا عمل کراتے ہیں وہ, اور جو یہ عمل دیکھتے ہیں وہ, ان سب کو ایک سنسیئرٹی سب سے پہلے دکھانی پڑے گی. تو ہم میرے خیال سے اسی سسٹم میں چل کر اور ایک بہت ہی کامیاب اور صاف ستھری الیکشن کر سکتے ہیں. اوکے, بہت بہت شکریہ آپ تمام مہمانوں کا. میں لاسٹ ایک ورڈ لینا چاہوں گی احمد بلال محمود صاحب آپ سے کہ دیکھیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور جتنی بھی یہ اب تجاویز پیش کر رہی ہے حکومت اس وقت اپنے پیکج کے ذریعے, آپ کہتے ہیں اس سے امپروومنٹ ہوگی, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جو ایگزسٹنگ سسٹم ہمارا ہے جس میں جس طرح کے پورا ایک عملہ ہوتا ہے اور بڑا زبردست قسم سے وہ اس کی ترسیل ہوتی ہے, وہ جس طرح سے بیلٹ آتا ہے, پھر اس کے بعد ڈلتا ہے, پھر کاؤنٹنگ ہوتی ہے, یہیں پہ مسئلہ آتا ہے کہ جبر سے یہ کاؤنٹنگ کو غلط کرایا جاتا ہے. کہیں یہ الزام ہے کہ سٹنگ پروونشل گورنمنٹ کا جبر ہے, کہیں اسٹیبلشمنٹ پہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ الزام لگایا جاتا ہے. ان سب سے پھر کیسے بچا جائے گا؟ دیکھیے یہ جو واقعات ہوتے ہیں یہ اگر آپ نے کہا ہے نا کہ وہ بڑی طاقتیں اگر اس میں نیوٹرل ہو جائیں تو یہ جو مقامی طور پہ جو مداخلت ہوتی بھی ہے وہ ہینڈل ہو سکتی ہے. وہ اگر ایک آدھ حلقے میں ہو گئی تو اتنا بڑا فرق پڑتا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب بڑے ہول سیل
ये मसला होता है, पूरे नेशनल लेवल पे कैंडिडेट्स को मैनिपुलेट किया जाता है, आप दबाव डाला जाता है, पैसे बांटे जाते हैं, तो वहाँ मसला होता है। ये जो लोकल मसाइल हैं ये हैंडल हो जाएंगे, मेरे ख्याल है पब्लिक का दबाव इनको करने पे मजबूर कर देगा। सही, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। अब देखना है कि NA 249 के हवाले से, जैसे कि सलमान साहब ने बताया भी कि कल हियरिंग भी है, क्या फाइनल तय होता है। लेकिन बड़ी अजीब सी बात है, हर हलके में इलेक्शन हो जाते हैं और इलेक्शन के बाद एक शोर शुरू हो जाता है। जीतने वाला कहता है ज़बरदस्त काम इलेक्शन कमीशन ने किया, ज़बरदस्त, जमात जो है वो जश्न भी मनाती है, वोटर्स निकले भी, उनको सपोर्ट भी कर दिया। लेकिन जो हार जाती है वो बहुत सारे इफ्स बट्स निकाल कर सामने रखती है कि ये ऐसा हो नहीं सकता था। अब जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स जो हैं वो तो हल नहीं हैं, जो मिल बैठ कर चीज़ों को सही करना है यही इसका हल है। और इस डायलॉग के लिए बड़ा ज़रूरी है कि हुकूमत आगे बढ़े, तमाम अपोजिशन को ऑन बोर्ड ले और जो चीज़ें डूएबल हैं उसे किया जाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।